रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़ीद तलबा अस्सलामु अलैकुम। जो है बेटा आज हमारा लेक्चर जो है वो है बेटा ख़त है, ख़त और उसके साथ है बेटा कहानी। जो है ख़त पहले जो है बेटा ख़त लिखने का तरीक़ाकार जो है बेटा मैंने वो लिख दी है। पहले ये समझ लें इसमें ख़त लिखने का तरीक़ाकार कैसे होता है। सबसे पहले बेटा होता है कमरा इम्तिहान। कमरा इम्तिहान जैसे बेटा मैंने लिख दिया। कमरा इम्तिहान के बाद अक्सर बच्चे जो हैं वो लिख देते हैं, कॉमा लगा देते हैं या कोई और जो है वो अलामत लगा देते हैं। बेटा ये तरीक़ाकार गलत है। उसके बाद तहत तारीख़ जो है बेटा ये इस तरह की लिखनी है और बेटा इसके अलावा कोई और तारीख़ जो है वो नाकाबिले कबूल होती है। उसके बाद प्यारे दोस्त के आगे बेटा निदाइया की अलामत लगाई जाती है। लगाने के बाद बेटा उसके बाद आ जाते हैं नीचे अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम के दरमियान में अक्सर बच्चे क्या करते हैं वो लगा देते हैं। बेटा ये तरीक़ाकार जो है ये गलत है। अस्सलामु अलैकुम के ऊपर शद आती है और बिल्कुल इसी तरह अंदाज में इसको लिखा जाता है। आखिर में इख्तिताम पर वस्सलाम आपका दोस्त अली बे जीम। उसके बाद बेटा आ जाते हैं अगले ख़त की तरफ। ख़त है दोस्त के नाम ख़त जहेज़ और शादी के मौके पर बेजा असराफ की मज़म्मत करना। सबसे पहले तरीक़ाकार जिस तरह बेटा बताया है कमरा इम्तिहान लिखोगे। कमरा इम्तिहान के बाद नीचे तारीख़ जो है जिस अंदाज में लिखी हुई है इसी अंदाज में लिखोगे। उसके बाद मेरे प्यारे दोस्त अनसब रेहान दिया हुआ बेटा। इसका तरीक़ाकार ये भी है, अगर प्यारे दोस्त अनसब रेहान अस्सलामु अलैकुम का अगर अलहदा लाइन पे लिखना चाहो तो लिख सकते हो। इसमें अगर इकट्ठा भी लिख दो तो इसमें हर्ज नहीं है। आपका ख़त मिला, आपने लिखा है कि अगले माह आपकी बड़ी हमशीरा की शादी हो रही है। हमशीरा कहते हैं बड़ी बहन को। बारात धूमधाम से आएगी, बैंड मौसीकी का प्रोग्राम पेश करेगा, आतिशबाजी का मुजाहरा होगा, जहेज़ की नुमाइश होगी, नुमाइश को तो दिखावा, मेहमानों को पुरतकल्लुफ़ खाने खिलाए जाएंगे। पुरतकल्लुफ़ कहते हैं बेटा लुत्फ़अंदोज़ मज़े के। मैं ये खुशखबरी सुनकर बहुत खुश हुआ और आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे याद फरमाया, लेकिन इस सिलसिले में हक़ की बात बताना भी मेरा फ़र्ज़ बनता है। मेरे ख़्याल में ये सब चीज़ें गैर ज़रूरी, गैर इस्लामी और इसराफ़ पर मबनी हैं। इसराफ़ कहते हैं बेटा फजूल खर्ची पर। अल्लाह ताला का इरशाद है कि फ़जूल खर्ची करने वाले शैतान के भाई हैं। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए उसवाए हसन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटियों की शादी किस तरह की, बारातें कैसे आईं, मेहमानों को कैसे खाना खिलाया और जहेज़ क्या दिया। इस्लाम हमें सादगी की तालीम देता है और हर काम में किफ़ायत शारी की तरगीब दिलाता है। आपके वालिदैन को आपकी दूसरी बहनों और भाइयों की शादियां भी करनी हैं। मुझे आपके कुम्बे की आमदनी का भी इल्म है। कुंबा कहते ख़ानदान। कर्ज लेकर बरादरी में नाक कट जाने के खौफ से फजूल रस्मों पर बेदरीग खर्च करना। बेदरीग कहते हैं बहुत ज़्यादा। कहाँ की अक्लमंदी है। हमारी हुकूमत ने आतिशबाजी और जहेज़ की नुमाइश पर पाबंदी ऐद की हुई है। मेहमानों की तादाद भी मुकर्रर कर रखी है, लेकिन हम लोग कानून का एहतराम नहीं करते। तालीम का मकसद अच्छे बुरे की पहचान है। हमें तमाम गैर इस्लामी रसूमात को तर्क कर देना चाहिए और इन रस्मों पर खर्च होने वाली रकम फलाही इदारों को अतिया कर देनी चाहिए। समाजी बुराइयां दूर करना हम सबका फ़र्ज़ है। मैंने ये असूल बना रखा है कि मैं किसी ऐसी तकरीब में शिरकत न करूँ जहाँ फजूल खर्ची और खिलाफ इस्लाम और इस्लामी रसूमात का मुजाहरा हो। अगर आप अपने वालिदैन को समझाएं और अपनी बेटी की शादी सादगी से कर लें तो मैं ज़रूर हाज़िर हो जाऊंगा। अगर ऐसा ना हो तो फिर मैं हाज़िर होने से कासिर हूँ। उम्मीद है कि आप मेरी इस साफ़ गोई को माफ़ कर देंगे। मोहतरम खालू जान और मोहतरमा खाला जान को सलाम अर्ज़ कर दें। ननी कंसूम और सलम को दुआएं। वस्सलाम आपका दोस्त बेटा यहाँ पर अली बे जी। उसके बाद बेटा आगे है कहानी।
دودھ میں پانی۔ ایک گوالا تھا جو ایک پہاڑ کے دامن میں رہتا تھا، وہیں اپنی گائیں بھی رکھتا تھا۔ وہ دن بھر گائیں ادھر ادھر گھاس چرتی رہتی، شام سے ذرا پہلے دودھ دھوتا اور اس میں بہت سا پانی ملا دیتا۔ قریب یہ قصبہ تھا، شام کے اندھیرے میں دودھ لیے آتا اور خالص دودھ کی صدا لگا کر بیچتا، ضرورت کی چیزیں خریدتا اور واپس اپنے ٹھکانے پر پہنچ جاتا۔ دودھ کے گاہک اکثر شکایت کرتے کہ دودھ پتلا ہے، اس میں پانی نہ ملایا کرو، مگر وہ گوالا تھا، اس کان سے سنتا اور اس کان سے کان اڑا دیتا اور کہتا یہی کہتا کہ دودھ خشک تو ہوتا ہی نہیں، دودھ میں پانی کی ملاوٹ قدرتی امر ہے، میں پانی پلانے والا کون ہوں۔ اسی طرح ایک عرصہ گزر گیا، گوالا کے پاس بہت سا روپیہ جمع ہو گیا، وہ اسے اپنی دولت مندی کا احساس ہونے لگا۔ اب وہ تن کر چلتا اور اینٹھا پھرتا، تن کر یعنی کہ اکڑ کر، اینٹھا بڑے غرور سے پھرتا، کسی کی شکایت پر کام نہ دھرتا۔ لالچ بڑھتا گیا، لالچ کہتے ہیں بیٹا ہرس، اور دودھ میں پہلے سے زیادہ پانی ملانے لگا۔ ایک دن یکا یک سیاہ گھٹا اٹھی، بڑھی اور پھیلی آسمان پر چھا گئی، سورج کو اپنے لپیٹ میں لیا، ہر طرف تاریک شامیانہ تن رہا۔ گوالا بہت خوش ہوا کہ اب مینہ برسے گا، گھاس بڑھے گی، گائیں کھائیں گی اور زیادہ دودھ دیں گی، بس وارے نیارے ہو جائیں گے۔ بادل گرجا، بجلی چمکی، بوندیں ٹپکی اور موسلادھار بارش ہونے لگی، اولے پڑنے لگے، ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا۔ پہاڑوں سے پانی کا سیلاب اترا اور شدت سے بڑھا کہ گوالے کی ساری گائیں اور جو کچھ گھر میں جمع تھا بہا کر لے گیا۔ اب گوالے کے پاس نہ گائیں تھی نہ نقدی، پریشان تھا، گھبراہٹ میں ہر شخص سے کہتا تھا کہ میں نے ایسا سیلاب نہ کبھی دیکھا تھا نہ سنا تھا، معلوم نہیں اتنا پانی کہاں سے آ گیا۔ ککر میں نے سنا تو کہا یہ وہی پانی ہے جو تم دودھ میں ملایا کرتے تھے، خدا نے اسی پانی کو سیلاب بنایا اور تمہیں بے ایمانی اور بددیانتی کی سزا دی۔ بیٹا اس کہانی کا اخلاقی سبق میں ملے گا کہ بددیانتی کی سزا جو ہے وہ بہت بری ہوتی ہے، یعنی کہ اس کہانی کا بیٹا مختصر خلاصہ یہی ہے کہ ہمیں بے ایمانی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ملاوٹ کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ اس کے بارے میں جو ہے سختی سے جو ہے وہ منع کیا گیا ہے، کیونکہ ملاوٹ کرنا ایسے ہے کہ جیسے ہم نے اپنے لیے حرام کما رہے ہیں، ہم نے جو ہے اپنے جہنم کا ایندھن جو ہے وہ اس کا اپنے لیے تیار کر رہے ہیں، یعنی کہ اس کے بارے میں سختی سے جو ہے منع کیا گیا ہے۔ اور قرآن کی روشنی میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس بات کو جو ہے سختی سے جو ہے منع فرمایا تھا۔ اچھا بیٹا یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ اس لیکچر کو بیٹا اچھی طرح تیار کرنا ہے، تیار کرنے کے بعد اپنا ہوم ورک آ کر کلاس میں اسکول میں آ کے جمع کرانا ہے، اور بیٹا جن بچوں کو ابھی تک کچھ واجبات بھی رہتے ہیں وہ بھی ادا کریں، اور اپنے ٹیسٹ وغیرہ بیٹا روزانہ کی بنیاد پر بھیجے جا رہے ہیں، وہ روزانہ آ کر جو ہے چیک کروائیں۔ والسلام بیٹا۔